सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब कि जहाँ 40 मोमिन जमा होते हैं उनमें एक अल्लाह का वली ज़रूर होता है। तो वली की मौजूदगी में कर, भाई मज़ार पे क्यों जाते हैं? इन्ना रहमतल्लाहि करीबुम मिनल मुहसिनीन, अल्लाह की रहमत वलियों के करीब है, मोहसिनों के करीब है। तो अंदर चला गया तो वहाँ जाके दुआ करते हो कि इनकी बरकत से दुआ कबूल होगी। तो ऊपर बैठा है तो वहाँ भी करना। और फिर मैं कहूँ आप कहें तो काम नहीं बनता। सैयदुल अंबिया कहें, जिसके दर से विलायत बढ़ती है, वो कहते हैं जहाँ 40 मोमिन जमा हों वहाँ एक वली ज़रूर होता है। अब यहाँ तो 40 से ज़्यादा है, 2-4 तो होंगे ही, लेकिन बड़ी बात यह है कि वो कहता है औलियाई तहत कबाई, मेरे वली मेरी कबा के नीचे छुपे हुए हैं, उनको मेरे सिवा कोई नहीं जानता, या वही जानता है जो दूसरे छुपे हुए हैं। तो वली को पहचानना आसान नहीं है। अच्छा, अब ये सोचते होंगे कि यार छोटे से मजमे में तो पहचान ही लेंगे, कैसे पहचानेंगे? यही तो बड़ा मसला है कि जिनको आप समझते हैं वो होते नहीं है, और जिनको नहीं समझते वो होते हैं। हदीस पाक में आता है अल्लाह के वलियों की शान ये है, बिखरे हुए बाल है, फटे पुराने कपड़े हैं, हालत यह है कि महफिल में आए तो भगाए जाएं, बीमार पड़ जाए तो कोई इयादत करने वाला न रहे, मर जाए तो कोई जनाजे में शिरकत करने वाला न रहे। और फिर शान ये है कि किसी बात पे कसम उठा लें तो कुदरत उनकी कसम को पूरा फरमा देती। अब ये हदीस सुनी तो हर आगल पागल को पकड़ कर बैठ गए कि यही वली। और फिर कहने लगे यार जो अच्छे लिबास में वो वली तो हो नहीं सकते। अगर अच्छे लिबास पहनने वाला वली नहीं हो सकता तो शेख अब्दुल कादिर जिलानी मेरे मुर्शिद गौसपाक के बारे में आपका क्या ख्याल है कि वहां तो हर दिन नया लिबास है? और पता चला कि अब आप इस चक्कर में पड़े नहीं। हुजूर ने कह दिया 40 में एक वली होता है। सोचो ना यार, 40 है तो कोई ना कोई तो होगा। हमने तो क्या करना, आम खाना है, पेड़ थोड़ी गिनना है। होगा जो कहीं भी बैठा होगा, कोने में बैठा होगा, बीच में बैठा होगा, आगे बैठा होगा, पीछे बैठा होगा, खड़ा होगा, कुछ भी होगा। हमने नहीं तो दुआ कबूल होनी चाहिए, बस फैज मिलना चाहिए। हमें क्या आम पेड़ गिनने से मतलब, हमें सिर्फ आम खाना है। और हुजूर ने कह दिया तो बात है। और जितना बड़ा मजमा है फिर दुआ उतनी ज्यादा पुर असर है, इसलिए कि जितने ज्यादा होंगे उतनी ज्यादा मकबूल। इसीलिए इज्तिमाई दुआ रखी जाती है अक्सर, इज्तिमाई दुआ। और आप सोचेंगे कि 40 में एक वली कैसे होता है? असल बात ये होती है कि अल्लाह वाले ऐसे मजमे में पहुंच जाते हैं, उस मजमे की कबूलियत की जमानत बनकर कि वहां लोगों की बिगड़ी बन जाए। इसीलिए तो कहा गया ना, जहां दीनी महफिल मुनक्किद हो वहां जाया करो, वहां पहुंचा करो दीनी महफिल में। कि एक दीनी महफिल में पहुंचना जो है वो 70 गुनाहों की महफिल का कफारा बन जाता है। एक दीनी महफिल में पहुंचना 70 गुनाहों की महफिल का कफारा बन जाता है। तो इसलिए तन्हाई में दुआ किया करो, फिर उसके बाद मजमे आम में दुआ किया करो, फिर उसके बाद फरमाया कि ये दुआ करो तो ऐसे मत कहा करो अल्लाह तू चाहे तो कबूल कर, तू चाहे तो रद्द कर। का ये रद्द ही है, ये रद्द ही है। इस यकीन से करो कि उसने वादा किया है, उदऊनी अस्तजीब लकुम, मुझसे मांगो मैं अता करूंगा। तो उसने वादा किया इन्नल्लाह ला युखलिफुल मिआद, वो अपने वादे के खिलाफ नहीं करता। तो इस यकीन से करो कि अल्लाह तूने वादा किया है, मेरे मांगने की होशियारी नहीं है, मेरी देर होशियारी नहीं है, मेरा कोई मामला नहीं है, तूने वादा किया तो तू अपने करम से कबूल करेगा, और वो कबूल ही करेगा। अल्लाह फरमाता है मेरा बंदा मेरे साथ जैसा गुमान करता है मैं उसके साथ वैसे फैसला करता हूं। फिर जब दुआ करो तो दुआ करने की कबूलियत की निशानी यह है कि दुआ करने से पहले कुछ नेक अमल करो। मिसाल के तौर पे दुआ करने से पहले चुपके से सदका दो, खामोशी से सदका दो, हो सके तो 2 रकत नफिल पढ़ो, किबले की तरफ रुक करके बैठो, 2 जानों बैठो, पहले अल्लाह की हम्द बयान करो, फिर हुजूर पे दुरूद पढ़ो, फिर अपने गुनाहों से तौबा करो, फिर अल्लाह की बारगाह में मांगो। फिर कहा उसकी रहमत को महदूद मत करो, उसकी रहमत को महदूद मत करो। ये मत कहो अल्लाह मुझे ये दे, मुझे ये दे, मुझे ये दे, बल्कि ये कहो हमें ये दे, हमें ये दे, हमें ये दे। देखो हदीस हुजूर ने जो दुआएं की है, रब्बना, ऐ हमारे रब, आतिना, अता कर हमें,
फी दुनिया हसना, अच्छी दुनिया, व फिल आखिरत हसना, अच्छी आखिरत अता कर, वकीना अज़ाब अन्नार, और हमें अजाब से महफूज फरमा। यानी सबको मिलाओ। अब सबको मिलाने से फायदा क्या? मैं दुआ कर रहा था मुझे दे, नेमत का मुस्तहिक न था, लेकिन कहा हमें दे, पूरी उम्मत को मिलाया तो पूरी उम्मत में कोई तो मुस्तहिक था, तो मैं मुस्तहिक न था, वो मुस्तहिक था। मैं अपने लिए मांग रहा था, मुमकिन है मुस्तहिक न था, न मिलता, लेकिन अब वो पूरी उम्मत को मिलाया तो उम्मत में कोई ना कोई तो मुस्तहिक होगा। अब वो मुस्तहिक को मिलेगा तो मैं थोड़ी महरूम रहूंगा, क्योंकि मैंने सबके लिए मांगा है, तो उसके सदके में मेरी भी बिगड़ी बन जाएगी। इसलिए सबको शामिल किया करो। और फिर अल्लाह ने हज़रत मूसा कलीम से कहा, ए मूसा, मेरे मूसा, ऐसी ज़बान से दुआ कर जिससे तूने गुनाह ना किया हो। ए मूसा, ऐसी ज़बान से दुआ कर जिससे तूने गुनाह ना किया हो, वो दुआ कबूल है। अल्लाह के कलीम ने अर्ज़ की, मौला ऐसी ज़बान कहाँ से लाऊं? हालांकि ये तो तवाज़ो और आजिज़ी है, वरना अल्लाह का नबी तो मासूम है। अल्लाह का नबी तो मासूम है। अर्ज़ की ऐसी ज़बान कहाँ से लाऊं? अल्लाह ने फरमाया, किसी बंदे से अपने लिए दुआ करवा, इसलिए कि उस ज़बान से तूने गुनाह नहीं किया। हालांकि नबी तो बेगुनाह है, लेकिन हमें तालीम दी जा रही है, आपने मेरी ज़बान से गुनाह नहीं किया, मैंने आपकी ज़बान से गुनाह नहीं किया, तो मेरी ज़बान आपके लिए दुआ करेगी तो कबूल होगी, और आपकी ज़बान मेरे लिए दुआ करेगी तो कबूल होगी। अल्लाह अकबर। इसीलिए मेरे आका फरमाते हैं, जब कोई मोमिन किसी मोमिन के पीठ पीछे दुआ करता है, अच्छा यहाँ तो सामने दुआ करते हैं, पीठ पीछे तो गिबत ही करनी है, बुराई करनी है, एक दूसरे की कब्र ही खोदनी है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जब कोई मोमिन किसी मोमिन के पीठ पीछे दुआ करता है तो उसकी दुआ ऐसी है जैसे अरफात में हाजी की दुआ होती है, और वो कबूल ही होती है। अब पता चला, दूसरी हदीस पाक में आता है, जब तुम किसी मोमिन के लिए दुआ करते हो, मिसाल के तौर पे अल्लाह फला को रोजी अता फरमा, तो फरिश्ता कहते हैं, अल्लाह के बंदे, तूने उसके लिए रोजी मांगी, अल्लाह तुझे पहले देगा, बाद में उसको अता फरमाएगा। इसलिए पीठ पीछे एक दूसरे के लिए दुआ किया करो, अल्लाह उसको मुसीबत से बचा, अल्लाह उसको रहमतें अता फरमा। और दुआ में अव्वल भी दुरूद, आखिर भी दुरूद। इसलिए कि मौलाना इमामुल मुतकल्लिमीन मौलाना नकी अली खान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि दुआ का शहपर है दुरूद। शहपर परिंदे में जो उसके बाजू होते हैं ना, कई पर होते हैं, शहपर उसको कहते हैं जो बड़ा पर होता है और उसकी वजह से परिंदा ऊपर उड़ता है, उसको शहपर कहते हैं। तो कहते हैं दुआ का शहपर दुरूद है, वही दुआ ऊपर जाती है जो दुरूद के पर के साथ होती है। जिस दुआ में दुरूद नहीं होता, फिर वो दुआ फारूक आजम कहते हैं ज़मीन और आसमान के दरमियान लटकी मुअल्लक रहती है, जिसमें दुरूद नहीं होता। इसलिए कि अव्वल दुरूद मकबूल, बाद में दुरूद मकबूल। अल्लाह की शान से बईद है कि वो पहला कबूल करे, आखिरी कबूल करे, बीच का छोड़ दे। पहला कबूल करेगा, आखिरी कबूल करेगा, तो बीच का भी कबूल ही करेगा। तो दुरूद पढ़ के दुआ किया करो, और फिर जब दुआ करो पेट में भी हलाल हो, जिस्म पर भी हलाल हो, इसका ख्याल करो। और जहां बैठकर दुआ कर रहे हो ज़मीन पाक हो। अल्लाह वालों के आस्ताने के करीब भी दुआएं कबूल होती है, अल्लाह वालों के आस्ताने के करीब भी दुआएं कबूल होती है। कुछ ऐसे मौके हैं कि ऐसी घड़ियों में दुआ रद्द नहीं होती। शब जुमा में दुआ रद्द नहीं होती, जुमा की शब में दुआ रद्द नहीं होती, जुमा के दिन भी दुआ रद्द नहीं होती। और जुमा के दिन दो टाइम ऐसे हैं जो दुआ के लिए बड़े इक्सीर है, बहुत मुअस्सिर है। दो टाइम, एक वो जब इमाम खुतबा देने के लिए मिंबर पे जा रहा होता है, उस वक्त तो दुआ फौरन कबूल होती है। और दूसरा जो जुमा की आखिरी घड़ी आती है, जुमा की जो लास्ट घड़ी आती है, इख्तितामी घड़ी, यानी गुरूब आफ्ताब के वक्त, मगरिब से कुछ पहले गुरूब आफ्ताब के वक्त, वो दुआ के लिए बहुत मुअस्सिर वक्त है, बहुत कबूल होती है दुआ। फिर अजान के बाद से लेकर पांचों वक्त, अजान के बाद से लेकर जमात खड़ी होने तक, शेख अबू तालिब मक्की कुव्वतुल कुलूब में लिखते हैं, अजान और जमात के दरमियान दुआ की कबूलियत ऐसे है जैसे शबे कद्र में दुआ कबूल होती है। फिर उसके बाद नमाज के बाद जो फर्ज नमाज के बाद जो दुआ की जाती है वो भी रद्द नहीं होती, वो भी कबूल होती है। दोनों खुतबे के दरमियान जो दुआ की जाती है वो भी रद्द नहीं होती, वो कबूल होती है। इसी तरह बकरीद की शब
یعنی عید الاضحیٰ کی شب میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، وہ پوری رات دعا قبول ہوتی ہے. رجب کی پہلی شب میں پوری رات دعا قبول ہوتی ہے. شب عید الفطر میں پوری رات دعا قبول ہوتی ہے. شب قدر میں جو 27ویں شب عام طور پہ ہوتی ہے پوری رات دعا قبول ہوتی ہے. رمضان المبارک میں چاند دکھنے سے لے کے جو ہے وہ چاند شوال کا نظر آنے تک، یا جو ہے وہ اختتامی روزے کا، آخری روزے کا سورج غروب ہونے تک، ہر سیکنڈ، ہر پل، ہر ساعت دعا قبول ہوتی ہے. وہاں اس پورے مہینے میں کبھی دعا رد نہیں ہوتی. پورا مہینہ گویا کہ سیزن ہے مانگنے کا. کتنا مانگنا ہے مانگو، مانگتے مانگتے تھکو گے، دیتے دیتے کبھی نہیں تھکتا. کیا شان ہے میرے مولا کی. تو شب عید الفطر، رمضان شریف کا پورا مہینہ، پھر اسی طرح سے شب برات، پھر اسی طرح سے جب کسی کا انتقال ہو، جب کسی کی روح نکلتی ہو تو وہاں بھی رحمت کے فرشتے ہوتے ہیں. تو وہاں زبان سے کوئی ایسا کلمہ مت نکالو، اس لیے کہ وہاں جو بھی باتیں ہوتی ہیں فرشتے اس پہ آمین کہتے ہیں. تو روح نکلتے وقت کا معاملہ بھی بڑا جو ہے وہ قبولیت دعا کا ہوتا ہے جب کسی کے، اور خاص طور پہ روح نکلنے کے بعد جب کسی مومن کی آنکھیں بند ہوتی ہے اس وقت بھی دعا قبول ہوتی ہے. یہ بھی دعا کی قبولیت کا وقت ہے. اسی طرح بارش برستی ہے تو بھی دعا قبول ہوتی ہے، دعا مستجاب ہوتی ہے. دیکھو دعا تو ہر وقت قبول ہوتی ہے، یہاں جو قبول ہونے سے مراد ہے وہ یہ ہے کہ دعا کا اثر جلدی ظاہر ہوتا ہے. اسی طرح جب مرغ بانگ دیتا ہے، اذان دیتا ہے، اس وقت بھی دعا قبول ہوتی ہے، اس لیے کہ مرغ اذان اس وقت دیتا ہے جب وہ رحمت کے فرشتوں کو دیکھتا ہے، جب وہ رحمت کے فرشتوں کو دیکھتا ہے. حیرت کی بات یہ ہے کہ لوگ رسول اللہ کے متعلق کہتے ہیں کہ ان کو دیوار کے پیچھے کی خبر نہیں. ارے یار، جس مرغے کو تو 200-500 روپے میں خرید کر کے کھاتا ہے وہ رحمت کے فرشتوں کو دیکھ لیتا ہے. جسے مولوی دیکھ نہیں پاتا اسے وہ مرغا دیکھ لیتا ہے. آپ غور کریں، یہ بیچارہ زندگی بھر یہی تقریر کرتا رہتا ہے کہ انہیں تو دیوار کے پیچھے کی خبر نہیں، دیوار کے پیچھے خبر. او تیری 2 ٹانگ کا مرغا دیکھ رہا ہے، رات دن وہ دیکھ رہا ہے اور اذان پڑھ رہا ہے، اور اس وقت دعائیں قبول ہو رہی ہے. حیرت کی بات ہے کہ لوگ یہ حدیث نہیں پڑھتے. یہ حدیثیں لوگوں کی نظر میں آپ سوچتے ہیں کہ یار ان کی بات کیوں آ گئی. ان کی بات اس لیے آ گئی کہ آپ کا عقیدہ محفوظ ہونا چاہیے، ورنہ پھر ان باتوں کا فائدہ کیا ہے. ہمارا مقصد ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی وفا کے ساتھ جیو، اسی کا نام ایمان ہے. ورنہ اگر ان کے ساتھ وفا نہیں ہے تو پھر کوئی دعا بھی اثر والی نہیں ہے، پھر کوئی عبادت بھی اثر والی نہیں ہے. اصل مقصد دنیا میں آنے کا مصطفیٰ جان رحمت کے ساتھ وفا ہے. حضرت بیدم شوارسی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ دنیا میں کیوں آئے، وہ کہتے ہیں عدم سے لائی ہے ہستی میں آرزو رسول، کہاں کہاں پھرتی ہے، کہاں کہاں لیے پھرتی ہے جستجو رسول. بلائے لوں تیری اے جذب شوق صلی اللہ کہ آج دامن دل کھچ رہا ہے سوئے رسول. اور عجب تماشا ہو میدان حشر میں بے دم کہ سب ہو پیش خدا اور میں روبرو رسول. تو یاد رکھیے، جب مرغا اذان دے، بارش ہو تب دعا کرو، مرغ اذان دے، بانگ دے، تب بھی دعا کی قبولیت کا وقت ہے، اس وقت بھی دعا قبول ہوتی ہے. پھر اس کے بعد کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے، آپ کو بس اب بات ختم کرتا ہوں، ٹائم ہو گیا ہے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کے دل میں بڑی رقت آتی ہے. کبھی کبھی دیکھنا ایسا اتفاق ہوتا ہے، دل زیادہ عبادت کو چاہتا ہے، دل کبھی رونے کو کرتا ہے، آنکھ میں آنسو آنے لگتے ہیں، یعنی دل نرم ہو جاتا ہے. تو حدیث پاک میں آتا ہے جس وقت دل نرم پڑ جائے اس وقت دعا کرنے کو غنیمت جانو، کہ اس وقت جو دعا کی جاتی وہ فوراً قبول ہوتی. آپ سے گزارش ہے، اور بھی عنوان بہت باقی ہے ابھی، لیکن اس عنوان کو ہم مزید آگے نہیں بڑھائیں گے کیونکہ ہمارا مقصد پورا ہو گیا. ترغیب دلانا تھا دعا کر، اور میں سمجھتا ہوں کہ اتنی چیز کافی ہے ایک مومن کے لیے کہ وہ دعا کرنے پر اس کو ابھارنے کے لیے کافی ہے. ہر وقت دعا کرتے رہو. مسافر کی دعا کبھی رد نہیں ہوتی، مسافر کی دعا کبھی رد نہیں ہوتی. اسی طرح بیمار کی دعا رد نہیں ہوتی. بیماروں سے دعا کراؤ، مسافروں سے دعا کراؤ، ماں باپ سے دعا کراؤ. فاروق اعظم مدینہ منورہ کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو کہتے تھے میرے لیے دعا کر. اچھا آج ایک فیشن بن گیا ہے دعا میں یاد رکھنا، تو سامنے والا کہتا ہے انشاءاللہ، نہ وہ کبھی اپنے لیے کرتا ہے نہ اس کے لیے کرتا ہے، الا ماشاءاللہ، ہے نا، یہی ہوتا ہے. ایسا نہیں، جب بھی آپ سے کوئی دعا کی گزارش کرے آپ فوراً وہیں اس کے لیے دعا کریں. اور دعا کرنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں، ہوشیاری کرو تھوڑا سا، کہ جب دعا کرو تو اپنے آپ کو شامل کر لیا کرو. کیسے؟ اللہ آپ کی میری ہر مراد پوری فرمائے.
اللہ میری آپ کی ہم سب کی مرادیں پوری فرمائے. تو اس کے لیے بھی دعا ہوگی, اپنا بھی کام ہو گیا. تو اس کے صدقے میں اپنی بھی بگڑی بن گئی. انشاءاللہ کہہ کے انشاءاللہ کہو, انشاءاللہ کہہ کے پھر آگے کے لیے مت وہی دعا کر دو, فوراً دعا کر دو. اور یار دعا کرنے سے بگڑتا کیا ہے؟ اگر کسی کا کام بنتا ہے اپنے زبان ہلانے سے, اور بالکل دعا قبول ہونے. اور ایک بات یہ تنبیہ کے طور پہ یاد رکھنا, جب دعا کا اثر قبول ظاہر ہو نا کہ دعا قبول ہو جائے, جب دعا قبول ہو جائے تو جب کوئی کہتا ہے نا ماشاءاللہ آپ کی دعا سے بیٹا ہو گیا, تو آدمی اندر پھولتا ہے, دیکھا میری دعا سے ہو گیا. نہیں, یہ مشرکوں کی علامت ہے, یہ مشرکوں کی علامت. اللہ قرآن میں کہتا ہے جب ان پہ مصیبت آتی ہے تو دعا کرتے ہیں, اور جب دعا قبول ہو جاتی ہے تو اس کو اپنی ہوشیاری سمجھتے ہیں, اس کو اپنا عمل سمجھتے ہیں. بلکہ جب دعا قبول ہو جائے تو یہ کہو کہ میں تو اس قابل نہ تھا, کریم نے کرم کیا کہ اس نے قبول کر لی, اس کا کرم ہے, اس نے قبول کر لیا. اپنا عمل مت سمجھو, اپنی ہوشیاری مت سمجھو, اپنا تقوی مت سمجھو, اپنی پرہیزگاری مت سمجھو, اس کا کرم. ارے وہ رد کرنے پر آئے تو بڑے بڑے متقیوں کی رد کر دے, اور اگر وہ قبول کرنے پر آئے تو پھر فرعون کی بھی قبول کر رہا ہے نا. آپ نے ابھی سنا فرعون کی بھی سن رہا ہے وہ. اس لیے یاد رکھنا, دعا کی قبولیت کو اپنا عمل مت سمجھنا, اپنی ہوشیاری مت سمجھنا, اپنا تقوی مت سمجھنا, اس کا کرم اور خالص اس کا کرم. یہاں تو حالت یہ ہے کہ اگر دعاؤں سے بچے بھی پیدا ہو جائیں تو بھی مائک پہ کھڑا کرتے ہیں کہ ذرا بتاؤ کہ کتنے بچے ہماری دعا سے پیدا ہو, کتنوں کو رشتہ ہماری دعا سے ملا. یہ انسان کہتا ہے آپ کو کیا حق ہے؟ یہ کیوں نہیں کہتے کہ اس نے کرم کیا ہے تو بگڑی بنی ہے, اگر وہ کرم نہ کرتا تو کوئی اس پہ جبر تھا. اس لیے خبردار. اور پھر دعائیں کراتے رہو. فاروق اعظم چھوٹے چھوٹے بچوں سے دعا کر, بوڑھی عورتوں سے دعا کراؤ, بوڑھوں سے دعا لو. اس لیے کہ جو کام ہزاروں سال کی محنتوں سے نہیں ہوتا وہ کام دعاؤں کی برکت سے ہو جاتی. کثرت سے دعا کرو, کثرت سے دعائیں لو, اور حتی الامکان بد دعا لینے سے بچو. اس لیے کہ دعائیں بھی قبول ہے, بد دعائیں بھی قبول ہے. یاد رکھنا, زندگی میں ہمیشہ دعا لینے کا کام کرنا, کبھی بد دعا لینے کا کام نہیں کرنا. اس لیے کہ دعائیں بگڑی بنا دیتی ہے, اور بد دعائیں بنی باتوں کو بگاڑ دیتی ہے. اور کثرت سے دعا کرو, خاص طور پہ نماز کے بعد, راتوں کی تنہائیوں میں, مغرب بعد بھی دعا جلدی قبول ہوتی, فجر سے پہلے تہجد کے وقت بھی دعا جلدی قبول ہوتی. اللہ تعالی ہم سب کو دعا کرنے والا بنائے, اور اللہ ہم سب کو مستجاب الدعوات بنائے, ہماری دعاؤں کو شرف قبولیت عطا کرے. اور جب بھی دعا کریں اپنی دعا میں اس کو ضرور شامل کریں کہ اللہ پوری امت کی مغفرت فرما. کیا کہیں گے؟ اللہ پوری امت کی مغفرت فرما. یہ جملہ کہنے سے, اتنا کہنے سے کیا فائدہ ہوتا ہے پتہ ہے؟ کہ حضور کی امت پہلے دن سے لے کے آخری دن تک جتنی ہے, اللہ سب کی تعداد کے برابر آپ کو نیکی عطا فرمائے. کتنی بڑی بات ہے. اور پھر یہ دعا کرو, اللہ پوری امت کا بھلا فرما, پوری امت کو خیر عطا فرما. یعنی اپنی دعاؤں کے اندر پوری امت کو شامل کریں, اپنی مرادیں بھی مانگیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں دعائیں کرنے والا بنائے, ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے. اور جب دعا مانگو تو یہ دعا بھی خاص مانگا کرو کہ اللہ ایمان پر خاتمہ نصیب فرما, ہماری نسلوں کو ایمان نصیب فرما, ایمان و سنت پر استقامت عطا فرما, اہل سنت کے سچے مسلک پر ہمیں استقامت عطا فرما. اللہ سے دعا ہے کہ درمیان گفتگو اگر کوئی غلطی ہو تو اللہ معاف کر.